बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मेडिकल्स पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब खाना काबा में एक शैतान दाखिल हुआ तो वहाँ पर मौजूद मुसलमानों ने ऐसा क्या मंजर देखा कि सभी हैरान रह गए। आज की इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। खाना काबा में बहुत ही बड़ा मौजज़ा हुआ। अल्लाह अकबर, ये क्या मामला था। दोस्तों, वाकई इस वीडियो में हम सब के लिए बहुत ज़्यादा सबक और सीखने की बात मौजूद है। नाज़रीन ग्रामी, एक बार हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह सफ़र हज पर निकले और सफ़र में आप सितारों की मदद से रहनुमाई लिए जा रहे थे और चलते जा रहे थे। आप सहरा पार करके बिलाखिर मक्का मुकरमा पहुँच गए। काबातुल्लाह का तवाफ़ मुकम्मल कर चुके और हज के फ़राइज़ से फ़ारिग होकर काबे के अहाते से बाहर ही निकल रहे थे कि देखते हैं कि काबे के दरवाजे पर इब्लीस दरवाजे से टेक लगाए खड़ा था। उसके हाथ में एक लगाम भी थी जो अमूमन घोड़े की लगाम होती है। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह उसे देखते ही पहचान गए कि ये इब्लीस है, क्योंकि अल्लाह वाले शैतान को दूर से ही पहचान लेते हैं। जब उन्होंने शैतान को पहचान लिया तो शशदर रह गए कि ये इब्लीस काबे के दरवाजे पर क्या कर रहा है। उन्होंने सोचा कि इससे सवाल करता हूँ कि इब्लीस, तू और यहाँ पर तू क्या कर रहा है। चुनांचे उन्होंने इब्लीस से सवाल किया तो शैतान ने हाथ में थामी हुई उस घोड़े की लगाम की तरफ देखा और इशारा करते हुए कहा कि मेरे बहुत बंदे यहाँ तवाफ़ में मशगूल हैं, उनकी वापसी का इंतज़ार कर रहा हूँ। वो आएंगे तो ये लगाम उन पर डालूंगा और सवारी करता हुआ जाऊँगा। ये सुना तो हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने परेशान होकर कहा कि इब्लीस, क्या मैं भी उनमें शामिल हूँ जिन्हें तू लगाम डालेगा। इब्लीस ने उन पर एक नज़र डाली, फिर मुस्कुराया और तंज़िया अंदाज में ज़ोरदार कहका लगाते हुए आहिस्तगी से बोला कि हाँ, तुम भी शामिल हो, लेकिन तुम पर तो मैं बग़ैर लगाम के ही सवारी कर सकता हूँ। नाज़रीन ग्रामी, वक्त गुजरा और ये बात आई गई होगी। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अपने मुल्क में लौटने के लिए मक्का से रवाना हुए। एक बार फिर वही दुश्वार सफ़र, दरिया, सहरा, वादियाँ अबूर करते सफ़र की मुश्किलात का सामना करते हुए तेज़ बहाव वाली नदी पर पहुँचे और नदी पार करने से कबल रुक गए। फिर अपने लिबास को ऊपर चढ़ाया और नदी पार करने ही वाले थे कि अचानक उनकी नज़र पड़ी तो देखा कि नदी के किनारे एक दरख्त के नीचे नाबीना और बहुत लंबी दाढ़ी वाले एक बुज़ुर्ग बैठे थे। वो बुज़ुर्ग के पास गए और उनका हाल अहवाल दरियाफ्त किया। बुज़ुर्ग बोले कि हज करके लौटा हूँ और परेशान बैठा हूँ। मैं बूढ़ा नाबीना शख्स इस हालत में नदी कैसे पार करूँगा। इस पर हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का दिल मोम हो गया और उन्होंने उन बुज़ुर्ग को उठाकर अपने कंधों पर बिठा लिया और फिर पानी में उतर गए। पानी का बहाव खासा तेज़ था और इतना तेज़ कि नदी को पार करना इतना आसान नहीं था। लेकिन वो उस नदी को पार करने में कामयाब भी ना हुए थे कि बुज़ुर्ग ने हज़रत के कान में सरगोशी की और कहा, मैंने बोला था ना कि मियाँ तुम पर बग़ैर लगाम के भी सवार कर सकता हूँ। अब नाज़रीन ग्रामी, यहाँ पर एक सबक हमारे लिए छुपा हुआ है और वो ये सबक है कि हमें ये सोचना चाहिए कि शैतान जो वहाँ पर भी था और जो यहाँ पर भी है, जो काबातुल्लाह के दरवाजे के साथ भी खड़ा था और जो हर वक्त हमारे साथ भी मौजूद है, उस शैतान के शर से अगर हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जैसे अल्लाह वाले नहीं बच पाए तो हम क्या समझते हैं कि ये शैतान हम पर हमला नहीं करेगा और हमसे अपनी मर्ज़ी के काम नहीं करवाएगा और हमें ये लगाम के बगैर भी चला सकता है। लिहाजा हमें ये सोचना चाहिए कि हम शैतान के मानने वाले नहीं, बल्कि हम रहमान के पैरोकार हैं। हम अल्लाह ताला की इबादत करने वाले हैं और हमारी ज़िंदगी का हर तर्ज़ अमल अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक होना चाहिए। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के चंद अहम वाक़यात का जिक्र करने से पहले हम आपको बताते चलें कि आजकल सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप और चंद तस्वीर और कुछ मनाजिर ऐसे वायरल हैं जिनमें बताया ये जा रहा है कि खाना काबा के अंदर कुछ अजीब सी मखलूक़ात नज़र आ रही हैं। इस हवाले से हमने रिसर्च करने की कोशिश की, लेकिन इसकी कोई ठोस वजूहात शवाहिद नहीं मिले और इसकी कोई तफसीलात भी सामने नहीं आई हैं। कोई कह रहा है ये शैतान है तो कोई कह रहा है ये फरिश्ते हैं। लिहाजा ये सच है या गलत है, इसके मुतल्लिक़ कोई ख़त्मी राय नहीं दी जा सकती। नाज़रीन गिरामी, ये कहा जाता है कि आपसे एक दफ़ा यानी हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि आप भूख की इतनी तारीफ़ क्यों करते हैं, तो फरमाया कि अगर फ़िरौन भूखा होता तो हरगिज़ खुदाई का दावा न करता, और कहा कि मेरी अंत कोशिश के बावजूद राह हक ना खुला मिला, और जब वो खुला मिला तो मसाइब के ज़रिए से ही खुला मिला। कहा कि मैंने हर तरह से राह हक पर चलने की कोशिश की मगर बेसुध साबित हुआ।
مگر جب کملی والے لگاؤ کے ساتھ چلا تو منزل تک پہنچ گیا۔ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ بتاتے ہیں کہ اگر تم نے اپنے خالق تک رسائی حاصل کرنی ہے اور تمہارا یہ شوق ہے کہ تم اپنے پیدا کرنے والے، اپنی تخلیق کرنے والے تک پہنچنا چاہتے ہو، تو اپنے نفس کو 3 طلاقیں دے دو۔ دوسروں کا بوجھ اٹھانے والے اور خوش اخلاق انسان ہی اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ دوستو، اگر انسان ان فرمودات پر غور کرے اور ان کے الفاظ اور ان کے نظریے پر غور کرے تو اس میں انسان کی زندگی کا سارا لائحہ عمل ہی موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اس لیے پیدا کیا کہ وہ اللہ کی عبادت کرے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی عبادت کرنے اور کامیاب زندگی گزارنے کا بہترین نمونہ پیش کرتے دیا۔ لیکن یہ انسان کا نفس ہی ہے جو اس کو اللہ کے نبی کی راہ پر چلنے سے روکتا ہے اور اس سے غلط کام کرواتا ہے۔ لہٰذا حضرت بایزید بسطامی نے فرمایا کہ بس اپنے نفس کو 3 طلاقیں دے دو، دوسرا کا بوجھ اٹھایا کرو اور خوش اخلاق ہو جاؤ گے تو تم اللہ کے ہو جاؤ گے۔ ناظرین گرامی، پھر زندگی کے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ 30 برس میں طاقتور اور 40 برس میں عقل مند نہیں بنے، پھر یاد کر لیجئے کہ طاقتور اور عقل مند بننا آپ کے نصیب میں شامل نہیں تھا۔ بتایا کہ بچے کی پیدائش اس بات کا پیغام ہے کہ خدا ابھی انسان سے مایوس نہیں ہوا ہے۔ کسی نے پوچھا کہ کس طرح سے حق کو پہچانا جائے؟ آپ نے کہا کہ اندھا، بہرا اور لنگڑا بن کر۔ دوستو، سوال کیا گیا جس کے جواب میں بتایا کہ اگر کوئی انسان تم پر احسان کرے تو اللہ کا شکر ادا کرو اور اس شخص کا شکر ادا کرو کیونکہ خدا نے ہی اسے تم پر مہربان کیا ہے۔ دوستو، سوچنے کی بات یہ ہے کہ اللہ کے ان نیک بندوں نے بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ پر چلنے اور اللہ کے قریب ہونے کا راستہ بتا دیا ہے۔ تو آج انسان غفلت میں کیوں ہے؟ کیوں آج مسلمانوں کو ساری دنیا میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ اس کی بہت بنیادی وجہ یہ ہے کہ مسلمانوں نے قرآن مجید اور حدیث کا راستہ چھوڑ دیا ہے۔ دوستو، آج مسلمانوں کو ذلت و پستی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ غور کرنے کی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے اس بہترین نسخے کے باوجود آج ہم ذلیل کیوں ہیں؟ جب ہم اس مسئلے پر سنجیدگی سے غور کرتے ہیں تو یہ بات آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہے کہ مسلمانوں کی ذلت و رسوائی کا سبب صرف اور صرف قرآن و حدیث سے دوری ہے، اور حق کے مقابلے باطل کو گلے لگانا، غیر اسلامی شعار کو اپنانا، یہاں تک کہ عبادات و ذاتی معاملات میں بھی انتہائی بدتر، نماز سے غافل، روزے سے بے خبر، زکوٰۃ سے بے پرواہ، والدین کی نافرمان، غیبت میں سب سے آگے، شراب خوری میں مست، ڈاکہ زنی میں ماہر، بڑوں کا احترام، نہ چھوٹوں پر شفقت، نہ صغائر کا خیال، نہ کبائر کا خوف، تمام خصوصیات و امتیازات جو نہ صرف مسلمانوں کو گمراہ کرنے والی بلکہ خدا کی نصرت و تائید و سرفرازی کا باعث بھی ہے۔ تاریخ کے صفحات شاہد ہیں کہ جب تک ہمارا رشتہ قرآن و حدیث سے جڑا رہا تب تک کامیابی اور کامرانی نے ہمارے قدم چومے، اور جب بھی قرآن و سنت کو ترک کیا وہ ذلت و رسوائی کے گڑھے میں جا گرے۔ طارق بن زیاد کا واقعہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا، یہ ایمان و یقین کی سخت دلیل ہے۔ کشتیاں ہم نے جلا دی ہیں، بھروسے پہ اترے، اب یہاں سے نہیں ہم لوٹ کے جانے والے۔ انہوں نے اپنی کشتی کو اللہ کے بھروسے پر جلا دیا کہ یہاں تو شہید ہونا ہے، یہیں شہر کو فتح کرنا ہے۔ چنانچہ اسلامی فوج کے معمولی سے ٹکڑے نے اندلس کو فتح کر لیا۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ اور قرآن و حدیث سے مضبوط رشتہ جوڑ رکھا تھا۔ آج بھی اگر مسلمان اللہ کی کتاب کے مطابق زندگی بسر کرے تو ہر آفت مصیبت سے محفوظ رہے گا اور کامیابی اور سربلندی سے ہمکنار ہوں گے۔ اس لیے ایک بار پھر اپنے تعلق کو اللہ کی کتاب سے استوار کرنا چاہیے اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو بروئے کار لانا چاہیے۔ علم کی اس اہمیت کے باوجود افسوس ہے کہ آج مسلمان تعلیم کے میدان میں دوسری قوم سے بہت پیچھے ہیں۔ دشمنان اسلام تو چاہتے ہیں کہ مسلمان تعلیم سے دور ہوں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ قرآن برحق ہے، اور اگر قرآن کی تعلیم عام ہو جائے گی تو عدل و انصاف کا بول بالا ہو جائے گا۔ اس لیے ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ قرآن مجید کی تعلیم حاصل کریں اور اس پر عمل کریں، اس لیے کہ قرآن حقیقی علم کا سرچشمہ ہے۔ تعلیم سے اخلاق میں آتی ہے بلندی، آداب کی خوشبو سے مہک اٹھتی ہے ہستی۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور ایسے ہی سچے واقعات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اردو میریکلز کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔